नमस्कार, दिशाएं प्रोग्राम में आप सभी का बहुत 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 स्वागत है। बचपन से ही तमन्ना रही है आकाश को छूने की, चाहे वो चंदा मामा की कहानियां हो या फिर पतंग उड़ाना हो। दिशाएं में आज हम बात करेंगे करियर इन स्पेस टेक्नोलॉजी की, और इस विषय के भारतवर्ष में ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय तौर पर जो एक बड़ी शख्सियत है वो है प्रोफेसर एस गोखले। वो आज इस विषय पर हमसे बातचीत करेंगे। स्टूडियो में सर आपका बहुत बहुत स्वागत है। नमस्कार। प्रोफेसर एस गोखले एक लंबी सेवाएं भारत सरकार को दे चुके हैं। पहले आईआईटी चेन्नई में, फिर बाद में एनआईटी नागपुर और एनआईटी कोझिकोड, और वर्तमान में लक्ष्मी निवास मित्तल आईआईटी में बतौर डायरेक्टर कार्यरत हैं। सर, सबसे पहली जो बात सामने आती है, स्पेस टेक्नोलॉजी क्या है और हमारे जीवन के लिए, इंसान के लिए कितनी महत्वपूर्ण है? स्पेस टेक्नोलॉजी जब हम सोचते हैं तो दो अलग अलग स्तर है उसमें। एक तो जो चीजें आसमान में उड़ती है लेकिन जिसमें एटमॉस्फेयर है, जिसमें हवा होती है, तो एयरक्राफ्ट जो होता है उसके लिए उसकी जरूरत है। तकरीबन 80 से 100 किलोमीटर तक कुछ न कुछ हवा हमारे पास रहती है, जिसमें ऑक्सीजन होता है, जिसमें डेंसिटी जो है उसके कहते हैं घनता जो होती है वो ठीक तरह से होती है, इसलिए आप उसमें एग्जिस्ट कर सकते हैं। हाँ, एयरक्राफ्ट चला सकते हो। 80-100 किलोमीटर के बाद आहिस्ता आहिस्ता सारी चीजें कम होती जाती है, और उसके बाद जो है उसको स्पेस कहते हैं। तो एरोस्पेस का मतलब है एरोनॉटिक्स विच इज इन 0 to 80 किलोमीटर, एंड स्पेस विच इज बियॉन्ड 80 किलोमीटर। और उसमें ढेर सारी चीजें आती है, जैसे तुम्हारे जो सैटेलाइट्स वगैरह जो है 36,000 किलोमीटर की रेडियस में वो चलते हैं। नहीं तो इंटरप्लैनेटरी मिशन जो होती है, चंद्रयान नहीं तो मंगलयान, जिसके बारे में आप सब लोगों ने सुना होगा, तो वो चीजें उसको एरोस्पेस कहते हैं। ये दोनों चीजें कंबाइंड हो गई। शुरू में खाली एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग हुआ करता था, जब हम एयरक्राफ्ट के लिए हम काफी काम किया करते थे, डिजाइन करते थे, प्रोडक्शन करते थे, ऑपरेशन करते थे। 1950 के बाद स्पेस का काफी महत्व बढ़ गया। शुरू में तो अमेरिका और रशिया में काफी कंपटीशन चली, फर्स्ट मैन ऑन द मून, फर्स्ट पर्सन इन द स्पेस, फर्स्ट लेडी इन द स्पेस, फर्स्ट डॉग इन द स्पेस। तो उस समय तो काफी कंपटीशन थी। उसके बाद जब 1963-64 की बात आई, तब केनेडी, जॉन एफ केनेडी जो अमेरिका के प्रेसिडेंट थे, उन्होंने बताया कि फर्स्ट मैन हु वुड लैंड ऑन द मून वुड बी अमेरिकन, और वो चीज 1969 में हुई। अगर हिंदुस्तान की बात करें तो उसी समय हमने हमारी स्पेस एक्टिविटी शुरू कर दी, और चंद दिनों में, यानी कि 50 साल भी अभी तक नहीं हुए हैं, 50 साल में उन्होंने हमने ये सारी चीजें करके दिखाई कि चंद्रमा पे जाते हैं, नहीं तो मंगल पे जाते हैं। तो इसीलिए एरोस्पेस का महत्व काफी है। किस लिए है वो आप जैसे समझ सकते हो उसके ऊपर है। एयरक्राफ्ट का तो महत्व सब लोग जानते हैं। जल्दी जल्दी में हमें अगर कहीं से कहीं पहुंचना है तो हम जा सकते हैं। अभी लो कॉस्ट एयरलाइंस भी हो गई है, वो तो काफी बार ये भी एडवर्टाइज करती है कि हमारा जो टिकट है वो ट्रेन टिकट से भी कम है। बिल्कुल। तो 80 साल के नाना नानी और दादा दादी भी उससे चलना चाहते हैं। 3 साल का बच्चा भी अभी जान सकता था कि एयरक्राफ्ट ये क्या चीज है, और उनको कोई उसमें अजीब सी चीज नहीं लगती है। एयरक्राफ्ट इंडस्ट्री क्यों, एयरक्राफ्ट पैसेंजर जो है उनकी जो हिंदुस्तान में जो बढ़त हो रही है, तो करीब करीब पैसेंजर्स आर इंक्रीजिंग एट 15%, 12 to 15% पर ईयर। तो पैसेंजर ट्रैफिक तो बढ़ता जा रहा है। तो ये जो एयरक्राफ्ट जो है और एयरलाइन ऑपरेशन जो है उसका महत्व तो सब लोग जानते हैं। दूसरी बात हुई अभी स्पेस टेक्नोलॉजी की। तो हमने इतने सारे सैटेलाइट्स अवकाश में छोड़े हैं। उनका महत्व क्या है? वो रिमोट सेंसिंग करते हैं। उसका मतलब हमारे यहाँ खनिज पदार्थ, नहीं तो फॉरेस्ट, नहीं तो रिवर्स कहाँ पे है, उसके बारे में पता चलता है। दूसरी चीज तो ये है कि कम्युनिकेशन के लिए होता है। तीसरी चीज अभी जो टीवी या एंटरटेनमेंट जो चीज है वो भी उससे चलती है।
ویدر میپنگ. ابھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی جگہ طوفان آتے ہیں, سائیکلونس آتے ہیں, اور اس کی اگر ایڈوانس وارننگ ہمیں مل جائے کہ وہ اپروچ کر رہا ہے, تو سیوک ایڈمنسٹریشن جو ہوتا ہے وہ اس کی دخل اندازی لے کے وہ پریپیئرنیس اچھا ہوتا ہے. تو ڈیزاسٹر مینجمنٹ میں بھی اسپیس کا کافی مہتو ہے. جی. سو بھارت ورش میں اس کی یاترا کس طرح سے شروع ہوئی؟ آپ چونکہ بھارت ورش میں جو بھی بہت سارے موومنٹ ہوئے ہیں, ڈی آر ڈی او سے بھی جڑے رہے ہیں, اسرو سے بھی جڑے ہیں, اس کی یاترا کے بارے میں بتائیں. میں اگر ہندوستان ایئروناٹکس لمیٹڈ کی بات کروں تو 1940 میں ہندوستان ایئروناٹکس لمیٹڈ شروع ہو گیا, اور والچند ہیراچند کی وہ, ابھی آپ کیا کہتے ہیں کہ ساری کی ساری چیزیں گورنمنٹ کرتی ہے. اس سمے جو ہندوستان ایئروناٹکس شروع ہو گیا وہ والچند ہیراچند نے شروع کیا تھا. وجہ سے انٹرپرنر, بزنس مین. تو انہوں نے ہندوستان ایئروناٹکس شروع کر دیا 1940s میں. ایئرکرافٹ انڈسٹری میں ہمیں اتنی سفلتا نہیں ہو سکی ہے. دا فرسٹ سکسیز دیٹ وی ہیو اٹ از ان تیجس, وچ از اے فائٹر, ملٹیپل آپریشن ٹائپ آف فائٹر. تو اس کی جو 1983 میں وہ جو شروعات ہوئی تھی, اس کو کم سے کم 30 سال لگے آپریشنلائز کرنے میں. ایئرکرافٹ بنانا اتنی آسان چیز نہیں ہے. ایئرکرافٹ میں کافی سارے پارٹس ہوتے ہیں, کمپوننٹس ہوتے ہیں, اور جب تک وہ تیار ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس کا ٹیسٹنگ بھی ہونا ہوتا ہے. تو ڈائریکٹر جنرل آف سول ایویشن وہ سب پورا ٹیسٹنگ کراتے ہیں, اور پورا ٹیسٹنگ کرنے کے بعد ہی اگر وہ پاس ہوتا ہے ساری ٹیسٹ تو وہ آپ آپریشنز میں لاتے ہیں. اسرو بھی ایک بڑا انسٹیٹیوشن ہے بھارت ورش میں, اس کے بارے میں, اس کی شروعات کیا ہوئی اور اس کی گتیویدیاں کیا ہیں؟ اسرو کی جو سکسیس سٹوری ہے وہ یونیک ہے. جیسے میں نے ابھی بتایا 1969 میں نیل آرمسٹرانگ اسٹیپڈ ہز فٹ آن مون. اسرو واز اسٹیبلشڈ ان 1968, جسٹ ایک سال پہلے. اور تریویندرم میں انہوں نے چھوٹی ایک چرچ کے جو, جیسے آپ لوگ سب لوگ تو جانتے ہو کہ گراج میں آپ کو مائکروسافٹ اور ایپل وغیرہ کی جو استھاپنا ہوئی, ویسے ہی کہ چرچ کے ایک بیک یارڈ میں اسرو کی استھاپنا ہوئی ہے. اور ابھی اسرو کہاں پہ ہے؟ ابھی اسرو جہاں پہ پہنچی ہے اس کی جو مثال ہے وہ باقی کوئی بھی کنٹری اس کے ساتھ میچ نہیں کر پاتی ہے. چاہے وہ ٹائم کے پرسپیکٹ میں لیں یا پھر کاسٹ کے پرسپیکٹ میں لیں, بہت لو کاسٹ ٹیکنالوجی انہوں نے ڈیولپ کی ہے اور بہت کم ٹائم میں ڈیولپ کی ہے. میں چاہوں گا ہمارے دیش کے ہونہار ویگیانکوں کے لیے ایک بار زوردار تالیاں ہو جائیں. جی, آپ سبھی تمام یووا ساتھی جو کہ اس شیتر میں اپنا کریئر بنانا چاہتے ہیں, آپ سبھی کا بہت بہت سواگت ہے. میں آپ کو سمے آنے پر یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اپنا نام بتاتے ہوئے سوال پوچھیں. تب تک سوال تیار رکھے گا. سر, اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں کہ کس طرح کی فارمل اسٹڈیز بھارت ورش میں اویلیبل ہیں اس انڈسٹری میں آنے کے لیے؟ ایروسپیس انجینئرنگ یہ تو حالانکہ ملٹی ڈسپلنری ٹائپ آف ڈسپلن ہے. یہ ان ٹرو سینس دس از ملٹی ڈسپلنری تھنگ. اگر آپ ایئر کرافٹ کی بات کریں, نہیں تو اسپیس کرافٹ کی بات کریں, تو اس میں جتنی چیزیں لگتی ہے اس میں ہر ایک جو انجینئرنگ ڈسپلن ہے اس کا کوئی مہتو ہے. اسٹرانگ بیک گراؤنڈ ان میتھمیٹکس, کمپیوٹیشنل ایروڈائنامکس, کمپیوٹیشنل مینوفیکچرنگ اس کی ضرورت ہوتی ہے. الیکٹرانکس کی ضرورت ہے, الیکٹریکل انجینئرنگ کی ضرورت ہے. ایروناٹکس اور ایروسپیس یہ بالکل چھوٹا اس میں سے حصہ ہے. خالی ایروناٹکس سیکھ کے آپ ایئر کرافٹ نہیں بنا پاؤ گے. اس کے لیے میکینیکل انجینئرنگ کی بھی ضرورت ہے, الیکٹریکل انجینئرنگ کی بھی ضرورت ہے, کافی ساری لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے. سو ایروناٹکس کی جو ڈسپلن شروع ہو گئی تو شروع میں تو باقی سارے لوگ اس میں مدد کر رہے تھے. سول انجینئرنگ مدد کر رہے تھے, میکینیکل انجینئرنگ مدد کر رہے تھے. تو یہ کمپوزٹ بلینڈ ٹیکنالوجی ہے. ایروناٹیکل انجینئرنگ جیسے میں نے بتایا کہ 1966 میں
IIT ممبئی میں شروع ہو گیا. اس کے 1 سال پہلے IIT مدراس میں شروع ہوا تھا. IISc بنگلور میں کافی دن سے چل رہا تھا, کیونکہ اگر دیکھنا چاہے تو بنگلور از اے مدر آف ایروسپیس انڈسٹری. وہاں پہ نیشنل ایئروناٹکس لمیٹڈ ہے, HAL ہے, ہندوستان ایئروناٹکس لمیٹڈ ہے, ڈھیر قسم کے لیبورٹریز ہے. تو بنگلور میں ایروسپیس انڈسٹری کا صحیح ڈھنگ سے جنم ہوا. اور جو اسپیس ٹیکنالوجی کی جو بات ہے, ISRO کی جو بات ہے, وہ 1968 سے شروع ہوتی ہے. ہم نے جو 1-2 بار تو سبھی جگہ تو فیلئر تو ہونے ہی ہے. اور جیسے آپ کو پتا ہے کہ یہ جو ٹیکنالوجی ہے وہ ڈیوئل ایج ٹیکنالوجی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس میں پیسفل ایپلیکیشن کا ایک سیٹلائٹ بھی چھوڑ سکتے ہو. اگر اس کے اوپر آپ وار ہیڈ لگا دو گے تو وہ ویپن بن جاتا ہے, ڈسٹرکشن کے لیے بھی ہے. ڈسٹرکشن کے لیے. سو آپ نے ICBM IRBM جو جانتے ہو آپ, انٹر کانٹیننٹل بیلسٹک میسائل, اس کی اور جو PSLV GSLV کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ ایک ہی ہے. اگر آپ اس کے اوپر ٹاپ پہ لاسٹ جو سٹیج ہوتی ہے اس میں کیا لگانے والے ہو, اس کے اوپر سارا بھروسہ ہوتا ہے. سو یہ ڈیوئل ایج ٹیکنالوجی ہونے کے واسطے سب لوگوں نے ہمیں منع کر دیا تھا, ٹیکنالوجی ٹرانسفر منع کر دی تھی. تو اس زمانے میں ہمارے سیٹلائٹ جا کے جو ناسا کی ایجنسی ہے, نہیں تو یورپین اسپیس ایجنسی ہے, نہیں تو رشین اسپیس ایجنسی ہے, ان کے اوپر ہمارے سیٹلائٹس ہم خالی ان کو دے دیتے تھے. سیٹلائٹ ڈیزائن ہمارا ہوتا تھا, لیکن یہ جو لانچ وہیکل جس کو کہتے ہیں وہ الگ الگ لوگوں کی تھی. تو اس سے ہم نے ہماری یہ شروعات کی. 1980s میں جب ہمیں پہلا سکسیس ملا, سیٹلائٹ لانچ وہیکل SLV-3 کہا کرتے ہیں, اور اس زمانے میں جو اسٹالورٹ تھے اسپیس انڈسٹری میں, ستیش دھون صاحب, عبد الکلام, یہ جو دو لوگ تھے انہوں نے کافی مہتوپورن بھومکا اس میں نبھائی ہے. تو یہ پہلا جو فیلئر ہوا تھا اس کا جو جب ڈائگنوسس ہوتا ہے اس کے بعد ستیش دھون صاحب نے کہا تھا کہ یہ ہماری غلطی تھی. جب 6-8 مہینے بعد جو پہلا جو سکسیسفل لانچ ہوا تب انہوں نے جا کے عبد الکلام صاحب کو بتایا کہ یہ آپ کا سکسیس ہے. The blame is shared by everybody. The success is a unique type of a thing. So 1980 میں ہم نے پہلا سیٹلائٹ ہم نے لانچ کیا. اس کے بعد کی اسٹوری تو آپ سب لوگ جانتے ہو. GSLV ہے, دیٹ از اے جیو اسٹیشنری لانچ وہیکل ہے. PSLV ہے, پولر سیٹلائٹ لانچ وہیکل ہے. اور GSLV میں بھی وہ جو ایک کرائیوجینک انجن کی جو بات ہوتی ہے وہ ٹیکنالوجی دینے کے لیے کوئی بھی تیار نہیں تھا ہمیں. تو وہ ٹیکنالوجی ہمیں خود بخود ڈیولپ کرنی پڑی. تو اس میں 2 چیزیں ہوتی ہے. ہم نے دنیا کو دکھا دیا کہ ہم آپ کسی سے بھی کم نہیں ہے. وی ول میچ یور انٹیلیجنس, وی ول میچ یور ڈیٹرمنیشن, وی ول میچ ایوری تھنگ دیٹ یو آر ڈوئنگ اٹ. اینڈ یہ جو ہم نے سواولمبن سے جو کیا ہے اس کے لیے میرے خیال سے دوسری کوئی بھی جگہ ایسی نہیں ہے جہاں پہ آپ کوڈوز دے دیں گے لوگوں کو, بتاؤ گے کہ یہ ہماری خود کی محنت ہے. جی اس کا پھل ہے یہ. جی پروفیسر گوکھلے نے بہت بڑھیا بات کہی کہ کلام صاحب جیسے شخصیت اس کے پیچھے ہیں کہ جنہوں نے اس ٹیکنالوجی کو یا اس آرگنائزیشن کو یا اس مشن کو ایک انٹرنیشنل مقام تک پہنچایا, اور اس کے پیچھے سکسیس کا ریزن ہے سواولمبن. یواؤ ہمارے بیچ یہی کام ابھی کرنا باقی ہے, اس پر سب سے زیادہ زور دینے کی آوشکتا ہے. اپنی آتم شکتی کو پہچانے, سواولمبن کو پہچانے. بھارت تیزی سے آگے کی طرف بڑھ رہا ہے, لیکن ذمہ داری آپ کے اوپر ہے. سر نے جو بہت اچھی شکشا دی ابھی, سواولمبن آج کی اور آنے والے کل کی ضرورت ہے. اپنے لیے, اپنے سواولمبن کے لیے پھر سے ایک بار زوردار تالیاں. یاترا کو آگے بڑھاتے ہوئے اب میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا اپنا نام اور سنکشپت میں سوال. سب سے پہلا سوال. جی سر, میں سسپال سنگھ سر یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آفٹر گریجویشن سر اس سیکٹر میں کس ٹائپس کی جاب وغیرہ اویلیبل ہے؟ جی, پڑھائی کے بعد میں نوکری کی جو بات انہوں نے رکھی. 2 جگہ آپ آرام سے جا سکتے ہو. آپ کا جو ٹریننگ ہے
جو مینجمنٹ یہ جو CFD کمپیوٹر ایڈیڈ مینوفیکچرنگ FEM یہ جو تمہارا جو ٹریننگ ہے وہ ٹریننگ آپ کہیں پہ بھی استعمال کر سکتے ہو. یعنی کہ شپ ڈیزائن میں بھی آپ جا سکتے ہو, کار ڈیزائن میں جا سکتے ہو. ہمارے کافی سارے ایئروناٹیکل جو انجینئر ہے انہوں نے بڑھیا کام آٹوموٹیو انڈسٹری میں کر کے دکھایا ہے. اگر آپ کو ایروسپیس میں ہی کام کرنا ہے تو یہ ضروری ہے کہ آپ یہ سمجھنا ضروری ہے آپ کو کہ گورنمنٹ اس میں کافی ساری چیزیں گورنمنٹ ہی کر سکتی ہے, بیکاز اسپیس از اے ایکسٹریملی کاسٹ انٹینسو انڈسٹری. یہ جگاڑ میں کام کرنے والا ہوگا نہیں ہے. یہ جو اسپیس انڈسٹری جو ہے اس میں کافی ساری انڈسٹریز کی ضرورت ہوتی ہے, انٹیگریشن کی ضرورت ہوتی ہے, کافی ساری لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے. ایک دوسرے کا کام ہے نہیں ہے, تو گورنمنٹ میں تمہیں جاب کرنا پڑے گا. جی, تو ISRO ہے, HAL ہے, DRDL ہے, سب لوگ وہاں پہ سائنٹسٹ کا جاب آپ کو مل سکتا ہے. جی, اگلے سوال کی طرف بڑھتے ہیں. کوئی ویکتی جو نوکری کی بجائے آگے پڑھنا چاہتا ہے وہ سوال پوچھیں. Hi sir, my name is Ankush Chaudhary and I want to know that what is the procedure for doing post graduation in aerospace industry. جی, ہندوستان میں یہ جو 4 اولڈ IITs ہے اور IISc ہے ان سبھی جگہ پوسٹ گریجویٹ کی فیسلٹیز ہے. BTech کے بعد آپ M.Tech کر سکتے ہو, PhD کر سکتے ہو. اگر آپ باہر جانا چاہتے ہو, فارن کنٹری میں جانا چاہتے ہو, تو وہاں پہ ملٹیپل آپشنس ہے. تو پوسٹ گریجویشن از پاسبل. خالی ایروسپیس میں کرنا ہے تو لمیٹڈ اسکوپ ہے. اس کے بعد آپ دوسرے کسی اس میں کرنا چاہو گے تو کافی سارا اسکوپ ہے. جی, ہر اسٹڈیز میں انسٹیٹیوٹس آف نیشنل امپورٹینس ہیں. کیا اس انڈسٹری کے لیے, اس ایجوکیشن کے لیے بھی اس طرح کی ویوستھا ہے بھارت ورش میں؟ بھارت ورش میں جو 4 IITs ہے, IIT ممبئی, IIT مدراس, IIT کھڑگپور, IIT کانپور, یہ 4 جگہ جو ہے وہاں پہ دیز آر انسٹیٹیوٹس آف نیشنل امپورٹینس. تو وہاں پہ تو ایروسپیس ہے ہی ہے. انڈین انسٹیٹیوٹ آف سائنس وہ تو پیرنٹ انسٹیٹیوٹ ہے, ان کے پاس بھی ساری چیزیں ہیں. پنجاب انجینئرنگ کالج, اس کے بارے میں بتا دو, ان کے پاس بھی ایئروناٹیکل انجینئرنگ ہے. اور ہمارے جو پچھلے وایو سینا کمانڈر تھے ارجن سنگھ جی نے پنجاب انجینئرنگ کالج سے کیا تھا. حالانکہ کلپنا چاولہ نے بھی پنجاب سے کیا تھا. جی جی. سو پرائیویٹ سیکٹر میں بھی کافی ہے, لیکن میں یہ بتانا چاہوں کہ پرائیویٹ سیکٹر میں پرائیویٹ کالجز جو ہے, انجینئرنگ کالجز جو ہے, وہ ساؤتھ میں زیادہ ہے, نارتھ میں کم ہے. بنگلور بینگ دا ہب آف دا بنگلور بینگ دا ہب, حیدرآباد, تریویندرم, یہ ساری کی ساری جو چیزیں ہیں وہ ساؤتھ فوکسڈ ہے, لیکن یہاں بھی وہ کرنے کی ضرورت ہے. جی دوستو, جو ودیارتھی اس دشا میں بڑھنا چاہتے ہیں, ہائر اسٹڈیز کی ہم خاص طور سے جیسے سر نے بتائی, تو ڈیجیٹل انڈیا کا سہارا لیجئے, اپنے موبائل میں سرچ کیجئے. ہاں, یہ ہے کہ آپ کو یاترا اگر نارتھ میں اگر آپ ہیں تو یاترا آپ کو ساؤتھ کی کرنی پڑے گی. کوئی بات نہیں, اس بہانے ایک نئی جگہ دیکھنے کا موقع ملے گا, اور ایکسپوجر جتنا زیادہ ملے گا اتنا ہی آپ کے ویکتتو میں 4 چاند لگیں گے. فی الحال چاند کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے اگلا سوال. Hello sir, I am Vidhi. I am doing my BTech in Electronics and Communication Engineering. Sir, can I pursue my post-graduation in space technology? جی, ایسے کئی بار ہوتا ہے, ودیارتھی کو لگتا ہے کہ پہلے کچھ پڑھ لیا, بعد میں من میں کوئی دوسرا اور نیا خیال آتا ہے, تو اس میں انٹر ڈسپلنری اسٹڈیز پاسبل ہیں؟ ایبسولوٹلی. کمبینیشن آپ کو دیکھنا ہے, اور ابھی نئی جو چیزیں آگے نکلتے آئی ہے نا, ایئر کرافٹ اینڈ الیکٹرانکس کمبائن کر دو, اس کا مطلب کیا ہے؟ ایویونکس کی کتنی ضرورت ہے. ابھی آپ جو بھی کوئی ایئر کرافٹ میں بیٹھتے ہو اس میں فلائی بائی وائر ٹیکنالوجی کہتے ہیں, تو اس کے لیے الیکٹرانکس کی ضرورت ہے ہی ہے. اور کافی حد تک ابھی الیکٹرانکس تمہارے آٹو موبائل انڈسٹری میں بھی آ گیا ہے, ایئر کرافٹ میں تو ہے ہی ہے. جو سیٹلائٹ جو تم ڈیزائن کرتے ہو اس میں تو الیکٹرانکس ہے. سو ایسے مت سوچیے کہ میں الیکٹرانکس انجینئر ہوں, الیکٹریکل انجینئر ہوں, اس لیے میں نہیں یہ کر پاؤں گا.
The aerospace amalgamation. science is really vast. It is really vast. It can assimilate anybody and everybody. आई बात समझ में? ह्यूमैनिटीज की भी उधर जरूरत है, आर्किटेक्ट्स की जरूरत है. किस लिए? जब मैन मिशन होता है, नहीं तो अगर आप एयरक्राफ्ट केबिन देखोगे तो स्पेस तो लिमिटेड होती है, तो वो डिजाइन कैसे करे, कहाँ पे कौन सी चीज होनी चाहिए, कहाँ पे इंस्ट्रूमेंट्स होने चाहिए, कहाँ पे पैनल्स होने चाहिए. तो एरोस्पेस इज अ वंडरफुल साइंस एंड इट विल एसिमुलेट एनीबडी एंड एवरीबडी. मेटलर्जी, केमिकल इंजीनियरिंग, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल, सब लोगों की जरूरत है. दोस्तों, जैसा पिछले सालों में हमने देखा है, दक्षता इस इंडस्ट्री में हमारी वर्ल्ड लेवल पर रिकॉग्नाइज हुई है. और अगर आप अपने करियर को ऊंची उड़ान देना चाहते हैं तो थोड़े में संतुष्ट ना हो, हायर स्टडीज के लिए मोटिवेशन जरूर बनाएं. अक्सर ये विद्यार्थी सोचता है कि ग्रेजुएशन के तुरंत बाद नौकरी मिल जाए, उसमें ही संतुष्टि हो जाती है. लेकिन पुख्ता और बड़ा करियर चाहिए तो आगे पढ़ना न केवल इच्छा बल्कि जरूरत है. अच्छे करियर के लिए अच्छी स्टडीज बनाएं और फिर आपको एक हाईवे पर अपनी यात्रा आगे चालू रखनी है. फिलहाल अगला सवाल. हाँ सर, माय नेम इज अमरजीत कुमार. मैं पूछना चाहता हूँ कि 12th के बाद इंटीग्रेटेड कोर्स क्या क्या अवेलेबल हो सकते हैं? जी, क्योंकि आजकल ये काफी चलन में आने लगा है इंटीग्रेटेड कोर्सेज, ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन. तो इस इंडस्ट्री में आने के लिए विल इट बी बेनिफिशियल टू गो फॉर इंटीग्रेटेड कोर्स? इट श्योरली वुड बी. IIT मद्रास 5 साल इंटीग्रेटेड कोर्स चलाता है. 4 साल बीटेक के होंगे और 1 साल एमटेक का होगा. 7वें सेमेस्टर तक आप काफी सारा आप बीटेक करोगे और 8वें, 9वें और 10वें सेमेस्टर में आप एमटेक पढ़ लोगे. इसका इम्पोर्टेंस इसलिए है कि अगर तुम एमटेक करके बाहर निकलोगे तो इंडस्ट्री रेडीनेस के लिए वो बहुत बढ़िया होगा. मान लो कि तुम पीएचडी नहीं करना चाहते हो, लेकिन यहाँ पे खाली बीटेक से काम काफी बार नहीं चलेगा और आपको ही ऐसे महसूस हो जाएगा 2-3 साल में कि मेरा नॉलेज कम है, मुझे और कुछ पढ़ना है. और उस समय पे अगर तुम्हें जाना चाहिए, नहीं तो पहले से ही तुम तैयार होके चले जाइए. इंटीग्रेटेड कोर्सेज प्लस 1 साल की बचत हो रही है. हाँ, 1 साल की बचत होती है. और आप अपना लॉन्च पैड, एक अच्छा पुख्ता लॉन्च पैड तैयार कर पाते हैं, बजाय एक सिंपल ग्रेजुएशन या बीटेक करने के बाद आप आगे बढ़े. इंटीग्रेटेड प्रोग्राम्स आर देयर. जी, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं. Hello sir, my name is Nirav and I would like to know what are the scholarships available at various levels in aerospace? जी, इन इंडिया अगर तुम गेट क्वालिफाइड हो तो तुम्हें जो एमटेक के लिए स्कॉलरशिप मिलती है वो तो मिल ही जाएगी. पीएचडी करना चाहते हो तो पीएचडी के लिए भी स्कॉलरशिप्स है. क्वालिफिकेशन तो कहीं ना कहीं होना है, उससे तो छुटकारा है नहीं. कोई ऐसे तुम्हारी जेब में पैसा नहीं डालने वाला है. लेकिन अगर तुम क्वालिफाइड हो तो स्कॉलरशिप की कोई भी कमी नहीं है. डिफेंस और स्पेस, उनकी तरफ से भी कोई स्कॉलरशिप की स्कीम्स होती है जो एकेडमिक इंस्टीट्यूशन में वो कनेक्ट करके रखते हैं, तो स्कॉलरशिप तुम्हें जरूर मिल जाएगी. अगर तुम फॉरेन कंट्री जाना चाहते हो तो वो जो स्कॉलरशिप है वो थोड़ी सी अलग होती है. वहां पे जो हमारी जो सीनियर प्रोफेसर्स होंगे वहां जिनके साथ तुम काम करना चाहोगे, उनके पास कोई प्रोजेक्ट होना चाहिए. हिंदुस्तान में वो मुसीबत है नहीं. अगर तुम गेट क्वालिफाइड हो तो तुम्हें स्कॉलरशिप मिल जाएगी. सो स्कॉलरशिप की वजह से तुम्हें कहीं पे भी रुकावट नहीं आएगी. प्रोफेसर गोखले ने एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी दी है. जो विद्यार्थी अभी बीटेक की पढ़ाई कर रहे हैं वो चाहे करियर आगे कुछ भी बनाए, लेकिन गेट का एग्जामिनेशन जरूर देना है. उम्मीद है अभी गेट के फॉर्म्स अवेलेबल हैं और फरवरी मंथ में ये एग्जामिनेशन होता है और अब ऑनलाइन की सुविधा भी उपलब्ध है, तो आप अपने सेंटर्स खुद चूज कर सकते हैं और अलग अलग डेट्स में आप उस एग्जामिनेशन को ऑप्ट कर सकते हैं. गेट का एग्जामिनेशन देना इसलिए जरूरी नहीं है कि आपको एमटेक करना है या नहीं करना है, बल्कि आपके सीवी में आपकी टेक्निकल एबिलिटी को शो करता है. इसलिए पिछले वर्ष का डाटा हो सकता है, ये डेटा मेरा एक्यूरेट ना हो, लगभग 8 से 9 लाख विद्यार्थी गेट में अपीयर हुए थे. ये ग्राफ तेजी से बढ़ रहा है. तो बी सिंसियर एंड सीरियस अबाउट योर स्टडीज. राइट फ्रॉम सेकंड ईयर स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर गेट एग्जामिनेशन. और ये बहुत महत्वपूर्ण एग्जामिनेशन है, चाहे आप नौकरी करें या आगे पढ़ाई करें.
फिलहाल PSU मैं एक बात बताना जी, जी। चाहूँ कि गेट एग्जामिनेशन जो है काफी सारे PSUs भी उसको महत्व देते हैं. जी वो जरूरी है कि आपने कुछ ली होगी. तो गेट इज एसेंशियली एग्जिट टाइप ऑफ एग्जाम. 4 साल तुमने पढ़ाई की है, वो पढ़ाई का ऑन ऑल इंडिया लेवल बेसिस पे तुम Evaluation कहाँ होगा. पे रहते हो. तो गेट एग्जामिनेशन काफी अच्छी होती है, जैसे GRE वगैरह है ना, वैसे गेट एग्जामिनेशन भी है. आप सब लोग सोचिए और गेट एग्जामिनेशन कर लीजिए. जी, यानी कहते हैं कि आगे बढ़ने के लिए कोई ना कोई दरवाजा खोलना ही पड़ेगा. तो गेट वो वाकई में वो दरवाजा है जिसके खोलने के बाद में आपको अपार अपार संभावनाएं मिल जाएंगी. यू विल बी हैविंग चॉइसेस आउट ऑफ विच यू कैन चूज व्हाट टू डू और व्हाट नॉट टू डू. फिलहाल अगला सवाल. Hello sir, my name is Rohit Patel and I want to know what are the various research career possibilities in space technology and aeronautics. जी, भारतवर्ष में इसका रुझान अब बढ़ने लगा है. लोग इनोवेशन और रिसर्च की तरफ सिंसियरली मोटिवेट हुए. सर, इसके बारे में विस्तार से बताएं. बाय डिफॉल्ट अगर तुम देखने जाओगे DRDO, उसका फुल फॉर्म क्या है? डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन. ISRO, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन. तो रिसर्च इज इन देयर जीन्स. उसके बिना कुछ होने वाला ही नहीं है. उसके बावजूद अगर तुम रिसर्च लैब देखना चाहोगे तो देयर इज अ एरोनॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी, ADA, ADE, नेशनल एरोस्पेस लैब. काफी सारी लैब्स है जहाँ पे फंडामेंटल रिसर्च भी होता है. और अगर आप साइंस में भी कोई रिसर्च करना चाहोगे और उसका कोई एप्लीकेशन यहाँ पे होगा, मोस्ट वेलकम. रिसर्च लैब्स काफी है. CSIR लैब्स है, काफी सारी लैब्स है. आप अगर देखना चाहे तो ये जो IT इंडस्ट्रीज है उनकी तो रिसर्च लैब नहीं होती है. छोटा कंपोनेंट होगा, वो खुद के लिए कमर्शियल एप्लीकेशंस के लिए करेंगे. ये जो तुम्हारी जो दूसरी जो रिसर्च लैब्स है, CSIR जो काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च कहते हैं, डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी कहते हैं, उनकी तरफ से जो तुम्हें पैसा मिलता है रिसर्च करने के लिए, दैट इज फॉर द सोसाइटल गुड, दैट इज फॉर द कॉमन गुड, दैट इज फॉर एवरीबडी. अगर तुम माइक्रोसॉफ्ट रिसर्च में काम करने जाओगे तो इट वुड हैव अ कमर्शियल एंगल, not a societal angle. This is the basic difference between the two research labs, And I think you should keep it in mind, saying, कि ये भी जरूरी है. मैं जानता हूँ कि 5G के बाद क्या आएगा, अभी 4G से आप 5G हो रहे हो, जा रहे हो. 5G के बाद क्या आएगा, तो वो कमर्शियल मार्केट है. और उसके लिए भी ये स्पेस टेक्नोलॉजी की जरूरत तो होगी, क्योंकि जो ट्रांसपॉन्डर्स है, जो सैटेलाइट पे जो ट्रांसपॉन्डर्स है, उसकी बैंडविड्थ भी बढ़ानी होगी. सो ये रिसर्च इन एरोस्पेस इज इनबिल्ट टाइप ऑफ अ थिंग. इट इज नॉट अ स्टैटिक फील्ड. इट इज डेफिनेटली नॉट अ स्टैटिक. जैसा प्रोफेसर गोखले ने कहा कि रिसर्च का DNA आपके ब्लड में होना जरूरी है एक क्षेत्र में आने के लिए. तो जो विद्यार्थी अभी पढ़ रहे हैं उनके लिए सलाह यही है कि वो अपनी स्टडीज के दरमियान इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस की विजिट करें. जैसे आप अपने पेरेंट्स के साथ कोई शहर घूमने जाते हैं, हिस्टोरिकल मॉन्यूमेंट्स घूमने जाते हैं, घूमने फिरने की जगहों पर जाते हैं, एंटरटेनमेंट की जगह पर जाते हैं, जो चीज आपके करियर को डायरेक्टली हिट करेगी वो है इस तरह की ऑर्गेनाइजेशंस में जाकर एक्सपोजर लेना. उसकी प्रोसेस बिल्कुल सिंपल है. आप अपने डिपार्टमेंटल हेड को रिक्वेस्ट कर सकते हैं, आपके एकेडमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव जो हेड्स है उनको रिक्वेस्ट कर सकते हैं. एक टीम बनाइए 10 से 15 लोगों की, या जो भी क्लास की आपकी स्ट्रेंथ है, और ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस में जाकर के विजिट करें. आपको डेफिनेटली कुछ आइडिया मिलेगा, रिसर्च का आइडिया मिलेगा, प्रोजेक्ट्स में एसोसिएट होने की आपको पॉसिबिलिटीज नजर आएंगी. हमारे विद्यार्थी बहुत जल्दी ही एंटरटेनमेंट की दुनिया में आना चाहते हैं, जबकि एंटरटेनमेंट होता है कि काम करने के बाद थकान, उस वक्त में आपके मन को हल्का करने के लिए एंटरटेनमेंट की आवश्यकता होती है. हम बहुत जल्दी एंटरटेनमेंट में जुड़ना चाहते हैं. पहले अपने आप को तैयार कर लें, है ना, फिर होने उसके बाद आप फिर चाहे जो पूरे जीवन पड़ा है एंटरटेनमेंट के लिए, डू हार्ड वर्क नाउ एंड एंजॉय रेस्ट ऑफ द लाइफ, और एंजॉय नाउ एंड डू हार्ड वर्क रेस्ट ऑफ द लाइफ. चॉइस इज योर्स. तो जैसी आपने बात कही रिसर्च में इन्वॉल्वमेंट की, भारतवर्ष की ये अभी सबसे बड़ी जरूरत है. हम धीरे धीरे हमने अपने आप को स्वावलंबन के जरिए इंडिपेंडेंस डेवलप किया, टेक्नोलॉजिकल इंडिपेंडेंस हासिल की है बहुत सारी चीजों में.
آج بھی ہم بہت ساری چیزوں میں چائنیز پروڈکٹ امپورٹ کرتے ہیں, ان کی ٹیکنالوجی پر نربھر ہے. ٹیکنالوجی ہم نے ڈیولپ کر لی ہے, لیکن ہمارے انوویشنز میں ابھی نیا پن آنا باقی ہے. لو کاسٹ ٹیکنالوجی کا سماویش ہونا ضروری ہے, اور شروعات ہوگی آپ کے خود سے. اور فی الحال اگلا سوال. ہیلو سر, مائی نیم از سریش کمار. مائی کوشچن از سر, اس سیکٹر میں سر پرائیویٹ اور سر گورنمنٹ جاب کس ٹائپ کی ہے سر؟ جی, گورنمنٹ جاب کی آپ نے بات شروعات میں رکھی, پرائیویٹ جابس بھی سبب ہیں اس میں. پرائیویٹ جاب جیسے میں نے بتایا, ٹاٹا موٹرز میں جاؤ گے, پرائیویٹ انڈسٹری ہے وہ. اس میں اسپن آف جو ہوتے ہیں نا, اسپیس ٹیکنالوجی کے اسپن آف سب سے زیادہ ہے. آپ نے FRP کا نام سنا ہوگا. وٹ از FRP؟ فائبر ری انفورس پلاسٹک. ابھی جو اوپر جو سب ٹنکیاں دکھتی ہیں نا پلاسٹک کی, وہ فائبر ری انفورس پلاسٹک کہتے ہیں. دیٹ از اے اسپن آف اسپیس ٹیکنالوجی. تو ڈائریکٹ کوریلیشن ملے نہ ملے, کیونکہ جیسے میں نے بتایا کہ اس کاسٹ انٹینسو انڈسٹری ہے نا, اپنے کوئی رشتے دار کی تو انڈسٹری ہو ہی نہیں سکتی ہے, کیونکہ اس میں بہت پیسے جڑانے کی ضرورت ہے. تو پرائیویٹ جاب جو ہوں گے وہ پیریفیرل جاب ہوتے ہیں, لیکن لیکن ایروسپیس تمہیں کیا سکھاتا ہے؟ اٹ ٹیچز یو انٹیگریشن آف لارج کوانٹم آف سسٹمس. ایسے اگر تم کہیں پہ سیکھ جاؤ گے, ایروسپیس انجینئرنگ میں تم فلوئڈ میکینکس سیکھتے ہو, اس کا اپلیکیشن سبھی جگہ ہے, صحیح ہے. کنٹرول گائیڈنس سیکھتے ہو, اس کا بھی اپلیکیشن سبھی جگہ ہے. تو تم کہاں پہ وہ تمہارا جو نالج تم نے جو گین کیا ہے, ایکسپیرینس جو گین کیا ہے, وہ کہاں پہ تم لگانا چاہتے ہو, وہ تمہارے اوپر نربھر ہے. جی, کہا جا سکتا ہے کہ سیف گیم والی جو بات دماغ میں رکھتے ہیں لوگ, ان کے لیے ٹھیک ہے, کیونکہ بہت ساری الائڈ انڈسٹریز میں اس کے اپلیکیشن ہے. تو آپ کو کہیں نہ کہیں اپنے آپ کے لیے جو اپروپریٹ جاب چاہیے وہ مل ہی جائے گا. اگلا سوال. ہائی سر, مائی نیم از آدھار جین. آئی ووڈ لائک ٹو بی اے جاب کریٹر. So I want to know what is the scope of entrepreneurship in space technology. آپ نے میرے من کی بات رکھی. ابھی پچھلے ودیارتھی نے جو جاب کی بات کہی, تو کوئی جاب دینے والا بھی تو ہونا چاہیے. کیا سمبھاونا ہے اس چھیتر میں؟ کافی آپشنس ہے تمہارے پاس. ڈائریکٹ 1-on-1 آپشن ہوگے یا نہیں وہ الگ بات ہے. جیسے میں نے بتایا کہ جو اسپن آف جو ہے اس کے اوپر تم کیا کیپٹلائز کر سکتے ہو, اس کے اوپر ہے, نربھر ہوتا ہے. برابر ہے. ابھی ہمارے جو آنریبل ڈیفینس منسٹر ہے پریکر, انہوں نے بھی بتایا ہے کہ کئی چیزیں جو ڈیفینس میں لگتی ہے, نہیں تو اسپیس میں لگتی ہے, نہیں تو ایئر کرافٹ میں لگتی ہے, وہ آؤٹ سورس کرنے کے لیے تیار ہے. تو تمہاری کوئی ایک اچھی خاصی ایک ورکشاپ ہوگی جہاں پہ تم ہائی اینڈ ٹائپ آف چیز کرا سکتے ہو, کیونکہ اسپیس انڈسٹری, ایئر کرافٹ انڈسٹری میں ایکوریسی اینڈ پریسیجن از سم تھنگ وچ از ایکسٹریملی امپورٹنٹ. وہاں پہ ٹالرنس لیول جو ہوتا ہے وہ بالکل کم ہوتا ہے. وہ اگر تم کر سکتے ہو تو چھوٹے موٹی چیزیں جیسے جو کمپوننٹ جو کہتے ہیں, چھوٹی سی بات ہے. ایئر کرافٹ میں تم نے ریویٹس کتنے لگتے ہیں دیکھے, جو جوائن کرتے ہیں دو مٹیریلس کو, جی شیٹ, وہ تم ریویٹ بنا سکتے ہو. تم اس کے لیے تو تمہیں ایروسپیس میں جانے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن مینوفیکچرنگ کے بارے میں تم سمجھ سکتے ہو, تو جاب پرووائڈر تم ہوگے. پاسبلٹیز کافی ہیں, لیکن ایکسلنس کی آوشکتا ہے. ایکسلنس کی آوشکتا اگر آپ اپنا پروڈکٹ ایکسلنٹ فارم میں مینوفیکچر کر سکتے ہیں تو پھر انٹرپرینورشپ کی خوب ساری سمبھاونا اس میں مل جائیں گی. فی الحال اگلا سوال. ہیلو سر, آئی ایم پشکل اگروال. ایکچولی آئی وانٹ ٹو نو دی اسٹڈنگ اپارچونیٹیز ان ابراڈ. ودیش جانے کی خواہش رہتی ہی ہے. ونڈرفل تھنگ. Lots and lots of universities abroad, they are offering aerospace courses. Georgia Tech is there, MIT is there, Stanford is there, Caltech is there, you name it, As a matter of fact, the options that you get it over there, to get absorbed into the NASA, is something which are phenomenally different type of things, سو تمہیں فارن کنٹریز میں کافی سارا اسکوپ ہے. تھوڑا سا ایسا ہٹ کے اگر تم سوچو گے تو اسکوپ ہی اسکوپ ہے. آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا, سنا ہوگا اباؤٹ دس پرٹیکولر سولر امپلس پلین. آپ نے سنا ہے وہ کیا چیز تھی؟ ایک سال میں پیورلی آن دا سولر پاور دا ایئر کرافٹ
सिंगल पर्सन टाइप ऑफ एयरक्राफ्ट, उसने पूरे पृथ्वी की प्रदक्षिणा की. टेक्नोलॉजी चाहिए उसमें, कितने लोग थे उसमें, अभी आई बात समझ में. देयर इज नथिंग रॉन्ग इन बीइंग क्रेजी. सोलर पावर से तुम कोई एयरक्राफ्ट चलाने वाले हो क्या? नॉट इन द नियर फ्यूचर एनीवे, बराबर है. लेकिन ये हम कर भी सकते हैं. जो एक कैपेबिलिटी, कॉम्पिटेंसी की जो बात होती है वो उन्होंने करके दिखाई. उसमें टेक्नोलॉजी थी, उसमें मैनेजमेंट था. सो ये जो सारी चीजें आपको जो सिखाती है, सोलर इंपल्स तो एक ही एयरक्राफ्ट था, सही है, लेकिन उसके पीछे जिन लोगों ने कितनी सारी मेहनत की है उसके बारे में आप सोच लीजिए. बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं बड़ी यूनिवर्सिटीज में विदेश में जाकर शिक्षा अर्जित करने के, लेकिन यात्रा लंबी है, तो उसकी तैयारी पुख्ता रखिएगा. फिलहाल यात्रा को आगे बढ़ाते हैं और अगला सवाल. Hello sir, my name is Pratishtha Bhatni and I want to ask that what are the career opportunities for women in this field? जी, बहुत तेजी से अगर हम बात करें तो शिक्षा में और जॉब्स में महिलाओं का प्रतिशत बढ़ रहा है, तो उनके लिए क्या संभावनाएं हैं? वर्किंग इन लैबोरेटरीज, नो इशू. वर्किंग एज एकेडमिशियंस, नो इशू. ओके. वर्किंग एज एस्ट्रोनॉट, नो इशू. कल्पना चावला सही है ना? रेफरेंस है. तुम अभी मुझे बताओ कि कहाँ पे आपको रोका गया है? कहीं पे भी नहीं रोका गया है. मैंने जैसे बताना चाहता हूँ, 25% ऑफ माई फ्लाइट्स दैट आई टेक, दे आर कमांडर्ड बाय अ वुमन. ऐसी कोई भी चीज नहीं जो तुम नहीं कर सकती हो. अभी तुम्हें उसमें चाहत है या नहीं वो अलग बात है, लेकिन आपको किसी ने भी मना नहीं किया है. यू हैव गॉट एम्पल अपॉर्चुनिटी. एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, जो इनेट क्रिएटिविटी होती है ना वुमेन में, वो अगर इसमें हम ले आए, बेनिफिशियल रहेगी. वो इसमें ले आए तो सबसे बढ़िया रहेगी. दोस्तों, प्रोफेसर गोखले ने एक बहुत बढ़िया बात कही. हम सभी के लिए, न केवल आपकी बात का ही जवाब था. हमारी तरक्की में दूसरे व्यक्ति बाधा नहीं डालता है, हमारे अपने विचार उसमें बाधा बनते हैं. ये हम खुद तय करते हैं कि ये मैं कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं, कोई दूसरा व्यक्ति नहीं. तो अपनी क्षमताओं का विकास करें. मैं चाहूंगा दोस्तों, एक बार प्रोफेसर गोखले साहब की इस बात के लिए जोरदार तालियां. जी, अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं. हेलो सर, माय नेम इज सुरेश कुमार. माय क्वेश्चन इज डिमांड सप्लाई रेशियो फॉर जॉब. डिमांड सप्लाई, हमारी डिमांड भी कम है और सप्लाई भी कम है, सो वो बैलेंस हो जाता है. जैसे मैंने बताया, कंप्यूटर साइंस की कितने कॉलेजेस में कंप्यूटर साइंस पढ़ाया जाता है? लैक्स एंड लैक्स ऑफ कॉलेजेस, राइट. उसमें तो कोई कमियां है नहीं. जॉब पोटेंशियल भी है, लेकिन उसमें काफी बार बताया जाता है कि एम्प्लॉयमेंट रेडी नहीं है, तुम्हारे बच्चे एम्प्लॉयबल नहीं है. एरोस्पेस में वो नहीं होगा. जॉब्स कम है, मानते हैं. अगर तुम इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस साइंस एंड टेक्नोलॉजी की बात करें, त्रिवेंद्रम में वो इंस्टीट्यूट है, डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस की इंस्टीट्यूट है. वहां पे अगर तुम स्टूडेंट बन के जाओगे तो तुम्हें जॉब एश्योर्ड है. ISRO में एश्योर्ड जॉब है. बिफोर इवन यू टेक योर फाइनल एग्जामिनेशन, जॉब इज एश्योर्ड इफ योर एकेडमिक स्टैंडर्ड्स आर मेंटेन्ड. तो जॉब्स कम है, लेकिन अगर तुम एयरलाइन इंडस्ट्री की बात करोगे, हालांकि एयरलाइन और एरोस्पेस थोड़े थोड़े अलग है. एयरलाइन इंडस्ट्री जो है वो ऑपरेशनल डिटेल्स, यानी कि पायलट ट्रेनिंग, सर्टिफिकेशन, है ना, एयरपोर्ट ऑपरेशन, ये अलग अलग चीज है. लेकिन वो भी एरोनॉटिकल की जॉब ही है. सही है ना? जॉब्स की कोई कमी नहीं है. जॉब की कमी नहीं है, लेकिन आपकी दक्षता अच्छी होनी जरूरी है. दक्षता अच्छी होनी चाहिए और यू शुड बी एट द टॉप ऑफ योर क्लास. That is single most important thing. If you are at the bottom of the stack, and then say, that I want to be the vice president of aerospace company, वो नहीं होगा. अगला सवाल. Hello sir, I am Prakhar. I want emerging fields in space technology.
emerging fields in space technology, the 20th century की अगर तुम बात करोगे तो 20th century belonged to two disciplines. One was aerospace and the other one was computer science. In 1903 Wright brothers first flew. Computer science उसी समय आ रहा था, बड़े wall systems थी, until mid 50s, the computer was nowhere, addition subtraction के बगैर वो कुछ भी नहीं कर पाता था. Now एयरक्राफ्ट के लिए उनको जरूरत पड़ी कि कॉम्पैक्ट चीज होनी चाहिए, है ना. तो these two industries, they essentially helped each other to develop. So we need to keep that particular thing focus in mind कि ये जो माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स की जो बात है, that is offshoot. It is offshoot of this particular thing, SpaceX के बारे में आपने सुना है? SpaceX, it is a private entrepreneur, who is going to have space launches, and who is piloting that? Elon Musk. Who is Elon Musk? Elon Musk is the one, who is going to push the electric cars. अभी कनेक्शन देखना शुरू कर दो. There is no exclusive thing. You have fantastic opportunities in aerospace industry. The 21st century is in communications. It is in IoT, Internet of Things, development of small sensors and all that. लेकिन वो जब continuous development होती आई तब हम वो कर पाए. So 21st century is coming from the 20th century. सर, चलते चलते जो स्टूडेंट्स अभी पढ़ रहे हैं और जो पढ़ना चाहते हैं उनके लिए संदेश. If you have got a passion, if you have got a urge for creativity, if you want to try something which is exciting, every time, when they show you the rocket launch, what happens? You erupt with a clapping, right? And immediately, your social media gets flooded. If you are having a sufficient passion, curiosity, interest, enthusiasm, come into the aerospace. There is no other better industry, better discipline than aerospace. वो सब लोगों को संभाल लेती है जी, और ये सबसे बढ़िया बात है जी. दोस्तों, प्रोफेसर गोखले ने आज बहुत अच्छी जानकारी हमारे साथ शेयर की. आप में अगर पैशन है, एक्सीलेंस की चाह है, तो चंद्रमा पे आप भी पहुंच सकते हैं. दूरदर्शन का ये प्रयास आपके जीवन को ऊंचाइयों पर लेके जाए, ये जारी रहेगा. आज के लिए बस इतना ही. प्रोफेसर गोखले साहब का बहुत बहुत धन्यवाद, आप स्टूडियो में पधारे. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद. आज के लिए बस इतना ही. नमस्कार. नमस्कार.